यीशु मसीह के अजीम जलाली बाबरकत और पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर गुलफाम BM और मेरा तल्लक UGA चर्च कुरंगी नंबर 2.5 से है। मैं खुदाम की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा ने ये खूबसूरत वक़्त दिया और मैं खुदा के खादम पास्टर दानिश पीटर साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने खुदा का खादम जानते हुए मुझे इस लायक समझा कि मैं ग्रेस नेटवर्क पर आकर खुदा के कलाम को प्रीच करने वाला हो सकूं। तो खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूं इस सारे वक्त के लिए, खूबसूरत वक्त के लिए, कि मैं आज खुदा के कलाम को लेकर आपके सामने आ सका। तो आए मिलकर खुदा के कलाम में से सीखते हैं कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है। खुदा का कलाम जो दोधारी तलवार है, जो नस नस और गूदे को जुदा करके गुजर जाता है। खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारे राह के लिए रोशनी है। घास सूख जाता है, फूल कमला जाता है, लेकिन मेरे और आपके खुदा का कलाम जो उसके मुंह के बातें हैं वो हमेशा कायम हैं और अटल हैं। वो कभी मुरझाता नहीं है और ना ही वो बेतसीर लौटता है। जिस तरह बारिश जमीन पर पड़ती है और वो जमीन को सैराब करती है, इसी तरह खुदा का कलाम जो जिंदगी बख्श कलाम है, खुदा का कलाम है, खुदा का सुखन है और वो पाक है, जिंदगियों को पाक करता है, जिंदगी में तासीर पैदा करता है। तो इसलिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस जिंदगी बख्श कलाम के लिए, बाइबल मुकद्दस के लिए, जो खुदा ने हमें जिंदगी बख्श कलाम दिया। तो आइए अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम में से देखते हैं। मेरे साथ निकालिए जिनके पास खुदा का कलाम है, तवरीख की पहली किताब, उसका 28वां बाब और 28वें बाब की 9वीं और 10वीं 2 आयत मुकद्दसा मैं आपके सामने पढ़ूंगा। खुदा के कलाम में यूं मुदरज है, यूं लिखा है, और तू ऐ मेरे बेटे सुलेमान अपने बाप के खुदा को पहचान और पूरे दिल और रूह की मुस्तैदी से उसकी इबादत कर, क्योंकि खुदावंद सब दिलों को जांचता है और जो कुछ ख्याल में आता है उसे पहचानता है। अगर तू उसे ढूंढे तो वो तुझको मिल जाएगा, और अगर तू उसे छोड़े तो वो हमेशा के लिए तुझे रद्द कर देगा। होशियार हो, क्योंकि खुदा ने तुझको मकदस के लिए एक घर बनाने को चुना है। सो हिम्मत बांधकर काम कर। पाक कलाम के पढ़े और सुने समझे जाने की वसीला से खुदा हम सबको बरकत बख्शे, आमीन। मेरे अजीजों, खुदा की शुक्रगुजारी करते हुए इस खूबसूरत कलाम के लिए कि जो जिंदगी बख्श कलाम है, खास मैं आज हमारा जो आज का जो मजमून है उसको मैंने जो नाम दिया है कि खुदा की पहचान में बढ़ना। एक तो ये मजमून है मेरे पास कि हम अपनी पहचान देखें कि हम हैं क्या, लेकिन आज हम इस बात पर कि हम खुदा की पहचान में कहां तक हैं, हमने खुदा को पहचाना है या नहीं, या हम सिर्फ नाम के ही मसीही हैं। आज कलीसिया पाकिस्तान पर अगर नजर दौड़ाएं, अपने मुल्क पाकिस्तान पर, मुल्क पाकिस्तान के तूलो अर्ज पर अगर हम नजर करें, कलीसिया पर नजर करें, मुल्क पाकिस्तान के मसीहों पर नजर करें, तो बहुत सारे हमें घराने, ऐसे इलाके हमें नजर आते हैं जहां पर बुजुर्ग, नौजवान और बहुत सारे ऐसे लोग जो पसमानदा हैं, मुश्किलात का शिकार हैं। और इसकी रीजन क्या है, इसकी वजह क्या है, इसका सबब क्या है? बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है, जिंदगी बख्श कलाम, जो हमें सिखाता है, बताता है कि हम किस तरह तरक्की कर सकते हैं। अगर लोग आज गरीब हैं, गुरबा हैं, अबलीस के हाथों, दुश्मन के हाथों जकड़े में हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, अगर उनके पास जॉब नहीं है, दीगर और बहुत सारे मसाइल हैं, उसकी रीजन क्या है, उसकी वजह क्या है? कलाम मुकद्दस खुदा का कलाम हमें सिखाता है। तो हमने जो हवाला, जो पैसेज हमने पढ़ा है, 2 आयात हमने खुदा के कलाम में से तिलावत की है। पहला तवरीख उसका 28वां बाब, उसकी 9वीं और 10वीं 2 आयत मुकद्दस हमने पढ़ी, जिसमें खुदा का बंदा मुकद्दस दाऊद अपने बेटे सुलेमान को नसीहत करता है, उसे कहता है, उसे बताता है, उसे सिखा रहा है। जिस तरह हम इस रूह जमीन पर जिस्मानी माँ बाप होते हुए अपने बच्चों को सिखाते हैं कि मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरे बच्चों,
آپ نے ایسی زندگی بسر کرنی ہے، آپ نے ایسا کرنا ہے، یہ کام آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہے جو کام آپ کر رہے ہیں، جس طرح آپ چل رہے ہیں، جس طرح آپ زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ کام آپ کے فائدہ مند نہیں ہے، یہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اور بہت ساری باتیں ماں باپ سکھاتے ہیں کہ بیٹا آپ ایسے چلو گے، ایسا کرو گے، ماں باپ کے فرمانبردار ہوگے، حکم مانو گے تو یقیناً آپ ترقی کرو گے، آپ کی ترقی کی جو دائرہ ہے وہ وسیع ہوتا چلا جائے گا، آپ برکت پاؤ گے، آپ پیچھے نہیں ہٹو گے، آپ دم نہیں بلکہ سر ٹھہرو گے۔ آپ اس وقت دشمن کے پھاٹکوں پر آپ فتح پاؤ گے جب خدا کا کلام، جب اپنے خدا کو آپ پہچان جاؤ گے۔ تو جب خدا کو پہچان جائیں گے تو یقیناً میں ایمان رکھتا ہوں کہ پھر ہمارے گھرانے، ہمارے خاندان ترقی کریں گے۔ تو کیا لکھا ہے بائبل مقدس میں؟ 9ویں آیت کے اندر ہم نے پڑھا، آئیے میرے ساتھ نکالیے، اور لکھا ہے پہلا تواریخ اس کا 28واں باب اس کی 9ویں آیت کے اندر، اور تو اے میرے بیٹے سلیمان، مقدس داؤد، بزرگ داؤد اپنے بیٹے سلیمان سے، جو سلیمان بادشاہ جو حکمت اور معرفت اور حکمت سے بھرا ہوا، اور اپنے بیٹے کو سکھاتا ہے خدا کا بندہ کہ اے میرے بیٹے سلیمان اپنے باپ کے خدا کو کیا کر لے، تو پہچان۔ جو ہمارا آج کا مضمون ہے کہ اپنے خدا کو پہچاننا ہے۔ ہم کہاں کھڑے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ صرف نام کے مسیحی تو نہیں ہے، یا ہم صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے میں مسیحی ہوں، میں کرسچن ہوں؟ نہیں، آج اپنے خدا کو پہچان کر ہم نے جاننا ہے کہ کیا واقعی ہی ہم نے پہچان کر اپنی زندگی کو اس مقام تک، اس بلاوے تک، کیونکہ لکھا ہے کہ جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے تم بھی پاک بنو۔ تو کیا لکھا ہے؟ اے میرے بیٹے سلیمان اپنے باپ کے خدا کو پہچان۔ آج ہم نے اپنے خدا کو پہچاننا ہے، اپنے خدا کو جاننا ہے، اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرنا ہے، اور جب تک ہم اپنے خدا کو نہیں پہچان پائیں گے ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ کیونکہ اگر بائبل مقدس کی ریسرچ کریں، اسٹڈی کریں، جگالی کریں، ہم دیکھیں، دن رات اس کو پڑھیں تو ہمیں خوبصورت نصیحت نظر آتی ہے، اور اس کے اندر ہمیں لیسن، سبق ملتا ہے۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جتنے بھی لوگوں نے انبیاء اکرام، انبیاء اکبر، انبیاء اصغر یا اور دیگر ایسے اشخاص کا اگر ذکر کریں بائبل مقدس میں، جن کا ہمیں ذکر ملتا ہے، اگر ہم ان کو دیکھیں تو جنہوں نے اپنے خدا کو پہچان کر اس کے مطابق زندگی بسر کی ہے، خدا کے ساتھ چلے ہیں، یقیناً انہوں نے سرفرازی پائی ہے، انہوں نے برکت پائی ہے، اور وہ ترقی کرتے چلے گئے ہیں، وہ آگے بڑھتے چلے گئے ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ اپنے خداوند کو فوکس بنایا۔ کیونکہ جس طرح خدا کا بندہ یشوع، کلام مقدس میں لکھا ہے یشوع کی کتاب کے اندر پہلے باب میں کہ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، اور جب اس پر دھیان ہوگا تو پھر میرے عزیزو یقیناً ہم ترقی کریں گے، ہمارے خاندان ترقی کریں گے، ہم بڑھتے چلے جائیں گے، ہم کیونکہ خدا کو پہچان جائیں گے۔ جب خدا کے ساتھ ساتھ ہم چلیں گے اس کو پہچان کر، تو پھر کیونکہ یہاں پر ان 2 آیات مقدسہ کے اندر ہمیں ایک کام نظر آتا ہے، سب تو پہلے کہ پہچان، اور جب پہچان کر لیں گے تو پھر اس کے ساتھ ایک کام بھی دیا جا رہا ہے کہ وہ کام کرنا ہے۔ تو نے کام کیا کرنا ہے کہ تجھ کو 10ویں آیت کے اندر سو ہوشیار ہو، کیونکہ خدا نے تجھ کو مقدس کے لیے ایک گھر بنانے کو چنا ہے۔ وہ کام کرنا ہے، لیکن کب ہوگا؟ جب ہم پہچان، جب تک ہمیں کسی کام کی پہچان نہیں ہے، جب تک ہم کسی چیز کو جانتے نہیں، ہماری پہچان، ہم نے پہچان ہی نہیں کی، ہم کس طرح اس کام کو کر سکتے ہیں؟ اس لیے کسی کام کو کرنے کے لیے اسے جاننا بے حد ضروری ہے، اور پھر یہ تو خدا کا کلام ہے۔ ہم اس زمین پر دیکھتے ہیں، اگر کوئی ہم کام کرتے ہیں، کوئی بھی ٹیکنیکل کام کرتے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں، اس کو ہم پہلے سیکھتے ہیں، جانتے ہیں۔ اسی طرح خدا کے کام کو کرنے کے لیے، خداوند میں زندگی بسر کرنے کے لیے، میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ ہم 5ویں انجیل ہیں۔ جس طرح بائبل مقدس کے اندر 4 انجیل ہمیں نظر آتی ہیں، ہم اس کو پڑھتے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، قومیں، قبیلے، امتیں اسے پڑھتی ہیں اور وہ برکت پاتی ہیں۔ اسی طرح میں اور آپ 5ویں انجیل ہیں، مسیحی 5ویں انجیل ہیں، ہم خدا کے لوگ ہیں، خدا کے خاندان کے لوگ ہیں، اور جب ہم 5ویں انجیل ہیں تو لوگ جب ہمیں پڑھے، میرے عزیز بھائیوں، بہنوں، بیٹے بیٹیوں، میرے بزرگوں، جب لوگ ہمیں پڑھیں، کس طرح ہمارے کردار کو، ہمارے بیہیویئر کو، ہمارے کریکٹر کو لوگ دیکھیں، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا چلنا پھرنا جب دیکھیں، کیا لکھا ہے؟ مقدس داؤد اپنے بیٹے سلیمان سے کہتا ہے کہ میرے بیٹے
سلیمان اپنے خدا کو پہچان، اور جب اس نے پہچان لیا تو بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ سبا کی ملکہ سن کر، اس کی شہرت سن کر، اس کی حکمت سن کر کہ ایسا کوئی بادشاہ بنی اسرائیل میں ایسا بادشاہ ہوا ہے، وہ اس کی شہرت سن کر اس کے پاس چلی آئی۔ اور جب ہم بھی اپنے خدا کو پہچان لیں گے تو یقیناً میں ایمان رکھتا ہوں کہ جس طرح خدا کے بندہ سلیمان کو غیر قوموں سے تحفے ملتے رہے، ہدیہ جات ملتے رہے، خدا اپنے لوگوں کو سرفراز کرتا ہے، برکت دیتا ہے، لیکن اس وقت جب ہم پہچان جائیں گے، جب ہم جان جائیں گے، جب اپنے خداوند کی پہچان کر لیں گے، ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمارا خدا کس قدر ہم سے محبت کرتا ہے۔ اور اس کی محبت یوں ظاہر ہوتی ہے کہ جب ہم گناہ کی حالت میں تھے، جب ہم مردہ تھے اپنے گناہوں اور قصوروں کے سبب سے، تو عین وقت پر باپ نے اپنے بیٹے کو بیچا، اپنے بیٹے کو زمین پر بیچا، اور وہ انسان بنا اور کنواری مریم سے پیدا ہوا۔ اس نے مقدسہ مریم کے وسیلہ سے جسم لے کر اس زمین پر آ کر صلیب اٹھائی، ہمارے گناہ، ہماری لعنتیں اپنے اوپر لے لی اور ہمیں مخلصی دی، ہمیں چھڑایا۔ تو کیا ہم اسی طرح اس گناہ میں پڑے نہیں؟ آئیے، آج وقت ہے، آج ٹائم ہے، ہم اخیر زمانہ کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم اخیر زمانہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ یہ اخیر زمانہ ہے، خداوند یسوع مسیح اب دوبارہ آنے والے، پہلے تو وہ دکھ اٹھانے والا مسیحی بن کر اس زمین پر آئے، لیکن اب وہ دکھ اٹھانے والا مسیحی بن کر نہیں آئے گا، اب وہ انصاف کرنے کے لیے آئے گا، اب وہ آپ کو لینے کے لیے، اپنی دلہن کو لینے کے لیے آنے والا ہے۔ تو اس سے پہلے کہ وہ آئے، میں اور آپ اپنے خداوند کو پہچانے، جانے۔ اور کیا لکھا ہے؟ اے میرے بیٹے سلیمان، اپنے خداوند، اپنے باپ کے خدا کو پہچان اور پورے دل اور روح کی مستحدی، اور پھر لکھا ہے روح کی مستحدی سے اس کی عبادت کر۔ اگر جب ہم تھوڑا سا اور آگے بڑھیں تو ہمیں خدا کے کلام میں سے رومیو کے نام مقدس پولس رسول بڑی خوبصورت بات بیان کرتا ہے کہ پہچان کے تعلق سے۔ تو میرے ساتھ نکالیے مقدس پولس رسول کا روم کی کلیسیا کے نام خط، اس کا 13واں باب ہے، اور 13ویں باب کی 11ویں آیت مقدسہ ہم پڑھیں گے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، روم کی کلیسیا کے نام مقدس پولس رسول کا خط، اس کا 13واں باب ہے، اور 13ویں باب کی 11ویں آیت کے اندر یوں لکھا ہے، اور وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو۔ وقت کو پہچان کر، اب ہم نے جاننا ہے، اب ہم نے پہچاننا ہے۔ شاید آپ نے 20 سال عمر گزار دی ہو، شاید آپ نے 40 سال گزار دی ہو، شاید آپ نے 60 سال گزار دی ہو، شاید خدا نے آپ کو 10 سال بونس دے کر 80 سال کا کر دیا اور آپ نے 80 سال زندگی بسر کر لی ہو، لیکن ابھی تک اپنے باپ کو، اپنے باپ کے خدا کو نہ پہچانو۔ شاید آپ نے شراب، شاید آپ نے تاش کھیل کر، شاید آپ نے حقہ پی کر، شاید آپ نے گناہ کے اندر، شاید آپ نے حرام کاری کے اندر، شاید بہت سارے اور بھی ایسی باتیں، ریزن ہیں جن کے اندر زندگی گزار کر آپ نے یہ سال ضائع کر دیے۔ لیکن آج خدا کا بندہ جس طرح داؤد اپنے بیٹے سلیمان سے کہتا ہے کہ میرے بیٹے اپنے باپ کے خدا کو پہچان، تو میں بھی خدا کا خادم ہوتے ہوئے آج آپ سے کہتا ہوں کہ میرے بھائی، میری بہن، میرے بیٹے، میری بیٹی، آج غور کر، اپنے خدا کو پہچان، جس نے آپ کو زندگی دی ہے، جس نے آپ کو یہ خوبصورت بدن دیا ہے، کمپلیٹ بدن دیا ہے، نعمتیں دی ہے، برکات دی ہے، صحت دی ہے، تندرستی دی ہے۔ تو کیا فرض نہیں ہے کہ میں اور آپ اپنے خدا کو جانیں، اس کو پہچانیں؟ جس طرح مقدس پولس رسول روم کی کلیسیا کو فرماتے ہیں، لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو۔ اگر 20 سال، 40 سال، 60 سال یا 80 سال گزار دی ہیں تو پھر آج وقت ضائع نہ کریں، آج وقت کو پہچان کر، کیونکہ ہم اخیر وقت کے اندر ہیں، اینڈ کی طرف جا رہے ہیں، بالکل اینڈ کی طرف جا رہے ہیں، اب وقت ضائع نہ کریں۔ شاید ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس یہ آخری موقع ہو، غور کریں، سوچیں، وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو۔ کیا کرو؟ کیا لکھا ہے؟ اس لیے کہ اب وہ گھڑی آ پہنچی ہے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ اب وہ گھڑی آ پہنچی ہے کہ تم نیند سے کیا کرو؟ نیند سے جاگو۔ اب نیند کو ہم کہتے ہیں کہ ہم خدا کے بیٹے ہیں، ہم خدا کی بیٹیاں ہیں، ہم بڑا پراؤڈ کرتے ہیں، فخر کرتے ہیں، اچھا ہے، کرنا چاہیے، ضروری ہے۔ لیکن آج میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں تو میں اکثر دیکھتا ہوں، میں اکثر کہتا ہوں، اعلان بھی کرتا ہوں، صبح بہن جی 5 بجے عبادت ہوئے گی، 5 بجے چرچ کھلا ہوگا، آپ آئیں۔ بہت سارے بزرگ صبح اٹھ جاتے ہیں لیکن چرچ نہیں آتے، بہت سارے بہن بھائی اٹھ جاتے ہیں لیکن چرچ نہیں آتے۔
अगर हम गैर मसीहियों को देखें तो वो सुबह 5 बजे 4:30 बजे उठकर अपने रब को याद कर रहे होते, लेकिन क्या हमने अगर अपने खुदा को पहचान लिया है, अपने रब को जान लिया है, अपने खुदा को हमने जानकर उससे बरकतों की बड़ी लिस्ट उसके आगे रखी है, तो क्या पहचाना है उसको? क्या उसके मुताबिक, जिस तरह मुकद्दस दाऊद अपने बेटे सुलेमान से कहते हैं कि मेरे बेटे अपने बाप के खुदा को पहचान और रूह की मुस्तहिदी से उसकी क्या कर, उसकी इबादत कर। तो यहां भी मुकद्दस पौलुस रसूल रोम की कलीसिया को कहते हैं कि वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब वो घड़ी आ पहुंची है। अब वो घड़ी आ पहुंची है कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। रात बहुत दूर गुजर गई है और दिन निकलने वाला है। बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके, तारीकी के कामों को क्या करके, तर्क करके अक्सर हम तौबा करते हैं, इकरार करते हैं। इंसान उसके 28वें बाब की 13वीं आयत के अंदर लिखा है कि जो कोई अपने गुनाहों का इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर खुदा की रहमत होगी। लेकिन अगर हम अपनी कलीसियों पर, अगर लोगों पर, माशरे पर अगर गौर करें तो उनकी हालत देखकर ऐसे लगता है कि वो इकरार जरूर करते हैं लेकिन तर्क नहीं करते। इकरार कर लेते कि हाँ मुझसे ये गलती हुई है, मैं ऐसा मैंने किया है, लेकिन आज अपने खुदा को जानकर पहचान कर हमने इकरार के साथ उनको तर्क भी करना है। उन कामों को क्या लिखा है, बस हम तारीकी के कामों को क्या करें, तर्क करके रोशनी के हथियार बांध ले। हालेलुया। कौन से हथियार? रोशनी के हथियार। जैसा दिन को दस्तूर है शास्त्रिकी से चलें, ना के नाच रंग और नशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हंस से, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो। ऐ मेरे बेटे सुलेमान, अपने बाप के खुदा को पहचान, अपने बाप के खुदा को पहचान कर ऐसी इबादत कर जिससे तेरा खुदा खुश हो, तेरा रब खुश हो। वो तेरी इबादत को देखे, वो तेरे किरदार को, तेरे उठने बैठने को, कि वाकई तूने अपने खुदा को पहचान लिया है, तूने अपने खुदा को जान लिया है, तूने अपने खुदा की बंदगी करना शुरू कर दी है, उसके लायक जिंदगी बसर करना शुरू कर दी है, और वो तुझे संभालेगा, वो तुझे बरकत देगा, वो तुझे बढ़ाएगा। तो क्या लिखा है? थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं। मुकद्दस लूका तभी फरमाते हैं, लिखते हैं 19वां बाब और उसकी 44वीं आयत में लिखा है, और तुझको और तेरे बच्चों को जो तुझ में हैं जमीन पर दे टपकेंगे, और तुझ में किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना छोड़ेंगे, इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना जब तुझ पर निगाह की गई। तूने ना पहचाना। अगर इसकी 41वीं आयत से पढ़ें तो लिखा है, जब नजदीक आकर, लूका की इंजील 19वां बाब और उसकी 41वीं आयत के अंदर लिखा है, जब नजदीक आकर शहर को देखा तो उस पर रोया और कहा कि काश तू अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आंखों से छिप गई हैं, क्योंकि वो दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे दुश्मन तेरे गिर्द मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और हर तरफ से तंग करेंगे, और तुझको और तेरे बच्चों को। यहां फिर 44वीं आयत में, क्यों? इसलिए कि तूने पहचाना नहीं है। तेरे बच्चों को क्या करेंगे? जमीन पर दे टपकेंगे, फेंक देंगे, निकाल देंगे, मुश्किलात होगी, परेशानियां होंगी। लेकिन अगर थोड़ा सा आगे बढ़े तो हम इसी अहद अतीक के अंदर, बल्कि यिर्मयाह का सीफा में बयान करता है। आइए इस हवाले के साथ हम खुदा के कलाम को क्लोज करते हुए, यिर्मयाह खुदा का बंदा कहता है, आज हमने पहचानना है, जानना है, गौर करनी है। मुकद्दस यिर्मयाह खुदा का बंदा कहता है, उसके अगर 18वां बाब पढ़े, यिर्मयाह नबी का सहीफा उसका 18वां बाब और 18वें बाब की पहली चंद आयात मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। यहां पर बड़ी खूबसूरत बातें, यिर्मयाह का सहीफा उसका 18वां बाब पढ़े तो यहां लिखा है, खुदा का कलाम यिर्मयाह पर नाज़िल हुआ कि उठ और कमहार के घर जा, और मैं वहां अपनी बातें तुझे सुनाऊंगा। तब मैं कमहार के घर गया और देखता हूं, ये आप अगर पढ़ेंगे 8वीं आयत तक तो बड़ा खूबसूरत वाला है कि किस तरह अपने खुदा को पहचानना है। और अगर हम इसका 15वां बाब पढ़े तो इसमें भी बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है 15वें बाब के अंदर, तब खुदा ने मुझे फरमाया कि अगर चाह
मूसा और सैमुअल मेरे हुजूर खड़े होते तो भी मेरा दिल इन लोगों की तरफ मतवज्जो ना होता। इनको मेरे सामने से निकाल, क्या करते, निकाल दे कि चले जाएं। और जब वो तुझसे कहें कि हम किधर जाएं, तो तू उनसे कहना कि खुदावंद यूं फरमाता है कि जो मौत के लिए हैं वो मौत के लिए, और जो तलवार के लिए हैं वो तलवार के लिए। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों, आज गौर करना है, जानना है कि हम कहाँ खड़े हैं। सिर्फ आखिरी वाला है यिर्मयाह का सहीफा, उसका 24वां बाब है, और 24वें बाब की 7वीं आयत के बाद हम दुआ करेंगे। आज जाने कि किस तरह खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमने किस तरह खुदा को जानना है, पहचानना है। 24वां बाब है यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 24वां बाब और उसकी 7वीं आयत के अंदर लिखा है, यिर्मयाह के सहीफे के अंदर। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम कहते हैं, और मैं उनको ऐसा दिल दूंगा कि वो मुझे पहचाने कि मैं खुदावंद हूं, और वो मेरे लोग होंगे और मैं उनका खुदा होऊंगा। इसलिए कि वो पूरे दिल से मेरी तरफ फिरेंगे। जब हम पूरे दिल से अपने खुदावंद की तरफ फिरेंगे, उसको पहचान लेंगे, जान लेंगे सुलेमान की तरह, तो यकीनन मेरे अज़ीज़ों हम बरकत पाएंगे, तरक्की करेंगे, दुश्मन भी दोस्त बन जाएंगे, लोग खुद तुम्हारे पास आएंगे। तो आइए उस आयत को जो हमारी की वर्ष थी, पहला तवारीख उसका 28वां बाब उसकी 9वीं और 10वीं आयत पर गौर करते हुए, क्या मेरे बेटे सुलेमान अपने बाप के खुदा को पहचान। अपनी आंखों को बंद करते हुए अपने सर झुकाएंगे और खुदावंद अपने खुदा के ज़ूर आज गौर करें कि मैं कहाँ खड़ा हूं। मैंने अगर इतनी उम्र गुजार दी, अगर नहीं जाना, नहीं पहचाना, तो फिर आज पहचानिए, आज जान लीजिए कि खुदावंद आपसे मुखातिब, उसने अपने खादम के वसीला से आपसे कलाम किया है, और वो चाहता है कि आप पहचान करके खुदा की बरकत को रिसीव करें, उसमें बने और खुदा का जलाल ज़ाहिर। उस्मानी बाप, मैं शुक्रगुजार हूं आपके बड़े फजल के लिए, रहम के लिए, दर्स के लिए, कि आपने ये खूबसूरत वक्त दिया कि हम आज तेरे कलाम को सीख सके। जितने भी तेरे बेटे बेटियां खुदा लाइव देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सबों के लिए मैं तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदा पाक, खुदा जितने लोग इस प्रोग्राम को, इस कलाम को सुने, उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, वो पहचान करे, जाने और तुझ में बढ़े। मैं तेरे खादम पास्टर दानिश पीटर साहब के लिए, ग्रेस नेटवर्क के लिए, सारी टीम के लिए भी खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरी बरकत चाहता हूँ। अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, और हम सबों को बड़ी बरकत दे, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। ये दुआ तेरे बेटे यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।